आओ बताऊं हैदराबादी दरिंदगी का एक नमूना। हजरात, ये तहरीर मुतीउर रहमान अजीज की है। हैदराबादी दरिंदगी की कहानियां, मुनाफकत की नित नई दास्तानें, भेड़िया सिफती का नमूना और गिद्ध सिफत मुर्दा ग़िज़ा के शौकीनों की ब्लैकमेलिंग की दास्तान को आप लोगों ने तो सुना ही होगा, लेकिन कभी आपने अपनी आंखों से मुआयना भी किया है या यूं ही कही सुनी बातों पर इक्तिफा करते चले आ रहे हैं? साबका दिनों में हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज की सीईओ आलमा डॉक्टर नवीरा शेख ने अपने वीडियो पैगाम में इस बात का इशारा दिया था कि जालिमों ने हमें कैद करा के हमारे कुंबे के लोगों को डरा धमका कर अपनी आफियत पाने और दूसरी जगहों पर पनाह लेने के लिए मजबूर कर दिया और मेरी जायदादों पर गासिबाना इमारतें बना ली गईं। जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। दुनिया समझ रही थी कि इब्लीस के बिरादर निस्बती चीख और पुकार के साथ इस बात का बरमला इजहार कर रहे थे कि कोई गरीबों का पैसा लेकर गायब हो गया, जबकि गिरफ्तारी की साजिश करके पीठ पीछे से मलऊन सिफत दरिंदे जमीनों पर गासिबाना तसल्लुत कायम करने और खाली पड़ी जमीनों पर मल्टी स्टोरी बिल्डिंगें बनाने की कार्रवाई हैदराबादी दरअंदाजों ने शुरू कर दिया था। सैकड़ों करोड़ की जमीन पर करोड़ की लागत से फलकबोज इमारतें पर्दे के पीछे खड़ी की जा रही थीं और यह सब काम सरकारी महकमों की नोटिस बोर्ड के चस्पा होने के बावजूद किया जा रहा था। बातिल समझ रहे थे कि हमने बिसात बिछा दिया है, अब हीरा ग्रुप का कोई बच्चा हैदराबाद वापसी का रास्ता अख्तियार नहीं करेगा, इसलिए जो चाहो करो, तुम ही मुंसिफ, तुम ही अदालत, तुम ही जज और तुम ही बैरिस्टर, आखिरकार फैसला तुम्हारे ही हक में आएगा। खाक सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, फर्क इंसाफ पे या पाए सलासिल पे जमे, तैग बेदात पे या लाश बिस्मिल पे जमे, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। आज हिंदुस्तानी बाशिंदा अपने घरों में बैतुल खिला के लिए तामीरी काम शुरू करे तो पुलिस अहलकार उस पर इंक्वायरी लेने पहुंच जाते हैं, जबकि हीरा ग्रुप की वसी और आरीज रकबे में फैली हुई जमीनों पर मल्टी स्टोरी बिल्डिंगों में इस्तेमाल होने वाला कोई कंकर पत्थर पुलिस इंतजामिया की आंखों में क्यों नहीं चुभा? दरअसल गिद्ध सिफत मुर्दा ग़िज़ा के दस्तरख्वान पर यकजा तनाउल करने वाले तमाम बदअनवानों की मिली भगत से यह सब काम हो रहा था, जिन लोगों को ना कानून की फिक्र थी और ना अल्लाह की, ना अपने मरने की तवक्का थी, ना अपनी की हुई बदआमालियों के हिसाब और किताब की। ये दरअंदाज जमीन माफिया समझते थे कि जिस तरह से हम दुनिया में तागुती ताकतों से साठ गांठ कर लेते हैं, उसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर भी अपने दलाइल पेश कर देंगे। हालांकि ये उनकी जाहिलियत है। अल्लाह एक एक जर्रे का हिसाब करेगा और तमाम गासिबो खाइन मामलात का जवाब और शफाफियत तुमसे तलब करेगा कि लाओ फला की हड़पी हुई जमीन और जायदाद पेश करो, वरना जहन्नम रसीद हो जाओ और ता अबद जलते और चीखते चिल्लाते रहो। लाख बैठे कोई छुप छुप के कमी गाहों में, खून खुद देता है जल्लादों के मस्कन का सुराग। साजिशें लाख उड़ाती रही जुल्मत की नकाब, लेके हर बूंद निकलती है हथेली पे चिराग। मजलूमीन और मासूमीन फिक्र ना करें, अल्लाह रब्बे जुल जलाल ने यह वादा कर रखा है कि हर शर में खैर का पहलू छुपा होता है। दुश्मनों की इस हरकत को मुल्क का कानून और अदालतें देखेंगी कि जिन मलऊनों ने मुकद्दस सरजमीन पार्लियामेंट में गलत प्रोपेगेंडे फैलाए, उनके आका ने मजलिसों में बहतान तराशियां की और पीठ पीछे जमीनों पर गसब और हड़प के गुल खिलाए जा रहे थे। जालिम फिरौन ने भी कभी अपनी खुदाई का दावा किया था और कहा करता था कि अना रब्बकुमुल आला,
میں ہی تم سب کا خدائے برتر و بالا ہوں۔ لیکن جب نیل کے دریا میں غرقاب ہونے لگا تو چیخ اٹھا کہ میں خدائے واحد و برتر پر ایمان لاتا ہوں، جس کے جواب میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تیری رسی اب تک ڈھیلی تھی، اب چیخ و پکار سے کوئی فائدہ نہیں ہے، آ جا تیرے خدا ہونے کے نشے کو جہنم کی دہکتی آگ میں تپاتا ہوں۔ ظلم کی قسمت ناکارہ اور رسوا سے کہو، جبر کی حکمت پرکار کے ایما سے کہو، محمل مجلس اقوام کی لیلا سے کہو، خون دیوانہ ہے دامن پہ لپک سکتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ باطلوں کے ہاتھوں سے بہت بڑی غلطی سرزد ہو گئی ہے۔ کہتے ہیں کہ جب چیونٹی کے موت قریب ہوتی ہے تو اس کے پر اگ جاتے ہیں، اسی طرح سے حیدرآبادی زمین مافیاؤں اور بلیک میلروں کی آنکھوں میں ناپاک جانوروں کے بال جم گئے تھے۔ اللہ ہر شر و فساد میں خیر کا پہلو بھی چھپا رکھتا ہے۔ ہیرا گروپ خانوادے کو ظالموں کی منشا اور ان کی ایما کو جگ ظاہر کرنے اور قانون و عدالتوں کو بدبختوں کی ایما کے اظہار کے لیے یہ ثبوت کافی ہے کہ ان منافقوں کو لالچ کس بات کی تھی۔ وہ غریبوں کے پیسے اور جائیدادیں ہڑپ لینا چاہتے تھے یا کسی کا پیسہ دلانے کی منشا رکھتے تھے؟ اگر بہتر مقصد ہوتا تو آسمان کو چھوتی بلڈنگوں میں اپنے خائن باپ داداؤں کا مقبرہ بنا رہے تھے کیا؟ یا اپنے لیے ہیرا گروپ کی زمین جائیداد پر جنت بنانے کی خواہش تھی؟ شعلہ تند ہے خرمن پہ لپک سکتا ہے، تم نے جس خون کو مقتل میں دبانا چاہا، آج وہ کوچہ و بازار میں آ نکلا ہے، کہیں شعلہ، کہیں نعرہ، کہیں پتھر بن کر۔ واضح رہے کہ ملعونوں نے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے گوداموں پر تالے توڑ کر قبضہ کر لیے، مسجد کے لیے منتخب زمینوں پر یلغار کیا گیا، دینی مدرسوں کو بند کرانے کی مکمل سازشیں کی گئی، رہائشی عمارتوں کے تالے توڑ کر وحشیوں کے مکمل خاندان ان میں رہائش پذیر ہو گئے۔ ان کو وہم تھا کہ ہم نے جس طرح کا جال ہیرا گروپ کے خلاف بچھایا ہے، اس کے بعد عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ کو جیل سے باہر آنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین اپنے معجزات کے ذریعے اپنے دست قدرت کا شاخسانہ پیش کیا کرتا ہے اور بتا دیتا ہے کہ نہیں ہے کوئی طاقت مگر صرف اللہ رب العالمین کی۔ خون چلتا ہے تو رکتا نہیں سنگینوں سے، سر اٹھاتا ہے تو دبتا نہیں آئینوں سے، ظلم کی بات ہی کیا، ظلم کی اوقات ہی کیا، ظلم بس ظلم ہے آغاز سے انجام تلک۔ ملعون ابراہا نے خدا کے گھر کو ڈھانا چاہا تو ابابیلوں کے ہاتھوں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح برباد کر دیا گیا۔ فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا تو ڈبو مارا گیا۔ قارون اپنے خزانوں سمیت زمین میں دھسا دیا گیا۔ شداد اپنے ظلم کی انتہا پر ایک مچھر کے ذریعے مارا گیا۔ لہذا سمجھ لو اے وقت کے فرعونوں، قارونوں، حامانوں، شدادوں، نمرودوں اور وحشیوں، اللہ کی لاٹھی جس دن برسے گی ابراہا کی طرح برباد ہو جاؤ گے، اور لعنت بھیجنے کے علاوہ تمہارا نام لینے والی کوئی مخلوق روئے زمین پر نظر نہیں آئے گی۔ تمہارا نام لیا جائے گا تو محض اس بات کے لیے کہ تم بڑے درندہ صفت ملعون، لاش خور، مردہ خور، گت صفت افراد تھے، جو لوگوں کو قید کرا کے ان کی جائیدادوں، زمینوں اور گھروں پر قبضہ جما کر بیٹھ جاتے تھے۔ لعنت ہو تم پر اے دولت و ثروت کے پجاریوں، اللہ کے یہاں تمہاری بدعمالیوں کے ساتھ غصب کی گئی زمین کا نہ ایک ٹکڑا جائے گا اور نہ سود سے جمع کی گئی ثروت اپنے ساتھ لے جا سکو گے۔ اگر تمہارے ساتھ جائیں گے تو محض تمہارے اعمال
جو تم نے اپنی نفس کی پیروی کے بدلے طاغوتی طاقتوں کو بازارو طریقے سے بیچ دیا ہے۔ خون پھر خون ہے، 100 شکل بدل سکتا ہے، ایسی شکلیں کہ مٹاؤ تو مٹائے نہ بنے، ایسے شعلے کہ بجھاؤ تو بجھائے نہ بنے، ایسے نعرے کہ دباؤ تو دبائے نہ بنے۔ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔